अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू यास्मीन ऑडियो नॉवेल्स। अपनी पसंद के और दिलचस्प नॉवल हमारे चैनल पे सुनने के लिए इसे सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए एंड शेयर कीजिए अपने फ्रेंड सर्कल में। एंड डोंट फॉरगेट टू टर्न ऑन द बेल नोटिफिकेशन ताकि हमारी लेटेस्ट अपडेट आप तक बआसानी पहुंचाई जा सके। तो चलिए चलते हैं नॉवल की जानिब। कुछ ख्वाब दिल में। इस नावल को तहरीर किया है सबा जावेद ने। शाहिद जवार के कॉल के मुताबिक किसी ने उससे कुछ नहीं पूछा था। वो दिल ही दिल में उसकी इस खूबी की मोतरफ ज़रूर हुई थी। 2-4 दिन के बाद बहरहाल उसे यूनिवर्सिटी जाना था। अभी तबीयत की नासाजी की वजह से बहुत सा काम पेंडिंग था। वो इत्मीनान से गाड़ी की चाबी लेकर बाहर निकलने लगी जब वहाब जवार की आवाज़ पर रुकना पड़ा। चाबी साथ को दे दो मंतशा, मैंने तुम्हारे लिए फुल टाइम ड्राइवर अरेंज कर दिया है, तुम ड्राइविंग नहीं करोगी। उनका अंदाज हतमी था। पापा क्या ज़रूरी है कि रोज़ ऐसा हादसा हो? वो मिनमिनाई। मंतशा क्या ये ज़रूरी है कि तुम्हें हर रोज़ कोई मिल जाए या हर बार तुम उतनी ही सेफ रहोगी? वहाब जवार ने उसे लाजवाब कर दिया। मुझे तो पहले ही शाही ने मना किया था कि इसे इजाज़त ना दें, बस तुम्हारी इमोशनल ब्लैकमेलिंग काम कर गई। हिबा जवार ने भी वहाब जवार की तायद की। तमाम पॉइंट्स उसके खिलाफ थे। एहतजाज का कोई फ़ायदा नहीं था। नाचार उसे ये फ़ैसला मानना ही पड़ा। वो तो पहले ही लड़कियों के ड्राइव करने के खिलाफ था। अब एक बार फिर वो अपनी पॉलिसी में कामयाब हो चुका था। उसके चेहरे पर उभरने वाली फातिहाना मुस्कुराहट ने मंतशा को सर ता पैर सुलगा कर रख दिया। अजीब हिटलर से वास्ता पड़ा है, ना खुद चैन लेते हैं ना किसी दूसरे को लेने देते हैं। उसने कलस कर सोचा, ओह गॉड, आज तुम कितनी प्यारी लग रही हो। टी पिंक शलवार सूट में वो बेहद खूबसूरत लग रही थी। उसकी गोरी रंगत खूब दमक रही थी। थैंक यू, वो इतलाई। वैसे कहाँ जाने की तैयारियां हो रही हैं औज मैडम? हम सब आउटिंग पर जा रहे हैं, तुम चलोगी? नेकी और पूछ पूछ, हम अभी चेंज करके आते हैं। उसने शहाना अंदाज अपनाया और अपने कमरे में चली गई। कुछ ही देर बाद ऑरेंज और पीच कॉम्बिनेशन का शलवार सूट जेब तनकीये बरामद हुई, जिस पर एम्ब्रॉयडरी और स्टोन्स का काम था। दोनों हाथों में भर भर कर चूड़ियाँ पहनी गई थी। उसे हमेशा से चूड़ियों का शौक रहा था। मेकअप के नाम पर एक काजल की तहरीर आंखों में रकम थी। ब्लैक डबल हील जूती उसके गुलाबी पैरों में खूब जच रही थी। बस इतनी सी तैयारी? औज ने तफसीली जायज़ा लिया और तबसरा किया। तुम्हें तो पता है मुझे मेकअप से कितनी उलझन होती है। उसने मुंह बसूरा, दर हकीकत उसे किसी मेकअप की ज़रूरत थी भी नहीं। उसके खालो खद ही उसे बहुत नुमाया और हसीन बना देते थे। अब चलो, सब हमारा वेट कर रहे हैं। औज ने उसे खींचा। वैसे हम कहाँ जा रहे हैं? बैक डोर खोलकर वो औज के साथ बैठ गई। अपनी रो में उसे फ्रंट सीट पर बैठा शाहिद जवार भी नज़र नहीं आया। इसका फैसला तो शाहिद भाई करेंगे, क्योंकि ट्रीट भी वही दे रहे हैं। मुजम्मिल ने पुरजोश अंदाज में कहा। व्हाट? उसे हैरत का शदीद झटका लगा। जी, क्योंकि शाहिद भाई की फॉरेन कंपनी के साथ डील फाइनल हो गई है। इसी खुशी में वो हमें ढेर सारा घुमाएंगे और डिनर भी करवाएंगे। आरेज कुछ ज़्यादा ही खुश दिखाई दे रहा था, तभी तो चहक रहा था। लम्हा भर के लिए उसने नज़र उठा के ड्राइविंग सीट की तरफ देखा था। उसी लम्हे शाहिद जवार ने भी उसे देखा था। बस एक साथ के लिए दोनों की निगाहों का तसादुम हुआ और अगले ही पल वो गाड़ी से बाहर थी। बहुत ही इम्पोर्टेंट असाइनमेंट तैयार करनी है, सॉरी यार, मैं नहीं जा सकूंगी, उसने कहा और उनके जवाब का इंतज़ार किए बगैर अंदर चली गई। मुजम्मिल, साद और सभी ने उसे रोकने की कोशिश की थी, मगर वो उनकी पुकार अनसुनी कर गई। मुजम्मिल का चेहरा एकदम लटक गया था। कम ऑन मुजम्मिल, हम उसके बगैर भी इंजॉय कर सकते हैं। मंतशा नहीं है तो क्या हुआ, शाहिद तो है ना? उसने मुजम्मिल की दिलजोई करते हुए कहा तो वो बेसाख्ता मुस्कुरा दिया।
शाहिक जवार की डील जापान के किसी नामवर कंस्ट्रक्शन कंपनी से फाइनल हो चुकी थी। वो पाकिस्तान में अपना प्रोजेक्ट शुरू करना चाहते थे। इसी सिलसिले में उसे टोक्यो जाना पड़ा। वापसी पर वो सबके लिए गिफ्ट लाया था और अब फर्दन फर्दन अपने लाए गए तहाइफ उन्हें दे रहा था। शाहिक भाई, क्या आप मेरे लिए कुछ नहीं लाए? आप मुझे भूल गए हैं? औज ने लाड से कहा। तुम्हें कैसे भूल सकता हूँ औज, आफ्टर ऑल तुम मेरी फेवरेट सिस्टर हो। उसके गाल को नरमी से छूते हुए उसने प्यार से कहा, ये लो, ये तुम्हारे लिए। उसने सिल्वर रैपर में लिपटा एक गिफ्ट उसे थमा दिया। थैंक यू सो मच शाहिक भाई। वो बेतरह खुश हो गई। मंतशा भी लाउंज में टीवी ऑन किए बैठी थी। वो बेदिली से चैनल सर्च कर रही थी। उसकी तमाम जुमला अफराद की तरफ पुश थी। उसके कान मुंतज़िर थे कि शायद अब शाहिक जवार उसे बुलाएगा, मगर ये उसकी खाम ख्याली ही साबित हुई। उसे यकीन था कि पूरी फैमिली के सामने वो उसका भरम कायम रखेगा, मगर उसने उसे बावर करवा दिया था कि वो उसे कुछ नहीं मानता। वो तो उसे अपने ख़ानदान का फ़र्द ही नहीं समझता। आखिरकार ताई अम्मी ने सबको डांट कर अपने अपने कमरों में रवाना किया और उसका इंतज़ार ही रहा। वो सब अपनी अपनी चीज़ों को देखकर इतने खुश थे कि उन्हें मंतशा की तन्हाई का ख्याल ही नहीं आया। मंतशा को ऐसे लग रहा था जैसे कोई हौले हौले उसे ठोकरें लगा रहा हो। हल्का हल्का सा दर्द हिचकोले खा रहा था। उसकी आंखों में धुंध उतर रही थी। इतनी बेवकत हूं मैं, उसने खुद से सवाल किया। बोझल कदमों के साथ वो लाउंज से उठ आई। शाहिक जवार ने उसके पसे मुर्दा रवैये को नोट किया था और उसे अपने रवैये की बदसूरती का एहसास भी हो चुका था। कुछ भी था, उसे अपनी फैमिली के सामने उसकी ज़ात का भरम कायम रखना चाहिए था। कुछ सोचते हुए उसने करीब पड़े गिफ्ट में से एक गिफ्ट उठाया और उसके कमरे की तरफ बढ़ गया। उसने दरवाज़ा नॉक किया तो चंद लम्हों बाद वो ब्लैक नाइटी जेब तन किए बरामद हुई। एक लम्हे के लिए तो शाहिक जवार भी सटपटा कर रह गया। ये तुम्हारे लिए, उसने गिफ्ट बढ़ाया। मुझे नहीं चाहिए। जो चीज़ आपने मेरे लिए ख़रीदी ही नहीं, वो मैं क्यों लूँ? कहकर खटाक से दरवाज़ा बंद किया। मंतशा इस काबिल है ही नहीं कि उसके साथ हमदर्दी की जाए। मैं ही पागल था जो समझ बैठा कि पत्थर में दरार पड़ गई है। उसने कलस कर सोचा। कुछ देर पहले की नदामत भुलाकर वो खुद को अपने रवैये पर हक बजानिब तस्लीम कर रहा था। उसके हाथ बहुत तेज़ी से कीबोर्ड पर चल रहे थे। शाहब जवार ने मंतशा को प्रेजेंटेशन स्लाइड और कुछ प्रिंट्स निकालने के लिए दिए थे। वो अक्सर उन्हें ऑफिशियल लेटर्स वगैरह टाइप कर देती थी। शाहिक जवार काम के सिलसिले में इस्लामाबाद जा चुका था और अगले दिन उनकी क्लाइंट्स के साथ मीटिंग थी। शाहब जवार को उम्मीद थी कि वो मीटिंग से पहले पहुंच जाएगा, क्योंकि वो उस प्रोजेक्ट के बारे में काफ़ी कुछ जानता था। लिहाजा अगर उसे तैयार शुदा नमूने मिल जाते तो उसे आसानी होती। मंतशा के कंप्यूटर में कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम थी, लिहाजा ज़िले हुमा ने उसे शाहिक का कंप्यूटर यूज़ करने की इजाज़त दे दी। रात के करीबन 2 बजे वो अपने काम से फारिग हुई। कई घंटों से मुसलसल एक ही पोजीशन में बैठे रहने से कमर अकड़कर तख्ता हो चुकी थी। उसने महज सुस्ताने के लिए चेयर की पुश से गर्दन टिकाकर आंखें मूंद लीं। न जाने कब नींद ने उस पर गलबा पाया, उसे एहसास ही ना हुआ। शाहिक जवार की रात के तकरीबन 3:15 बजे वापसी हुई थी। वो डुप्लीकेट की से लॉक खोलते हुए बगैर आहट किए अपने कमरे में आ गया। मुबादा कोई डिस्टर्ब ना हो, क्योंकि इस वक्त तमाम लोग सो रहे थे। ब्रीफ केस टेबल पर रखकर वो मुड़ा तो मंतशा को चेयर पर आड़ी तिरछी लेटने वाले अंदाज में बैठे देखकर उसे हैरत का शदीद झटका लगा। सुराही की तरह लंबी गर्दन नुमाया हो रही थी और खूबसूरत खदोखाल नींद के ज़ेरे असर थे। ये आधी रात को यहाँ क्या कर रही है? वो ज़ेरे लब बड़बड़ाया। मंतशा अपने कमरे में चलो। उसने धीरे से उसे पुकारा, मगर वो ज़रा सा कसमसा कर दोबारा सो गई। तुम यहाँ क्या कर रही हो? चलो उठो, अपने कमरे में चलो। उसने झिल्लाकर उसे झंझोर डाला।
कब से सोए हवास खमसा बड़ी बेतरतीबी से बेदार हुए थे। शहद रंग आंखें नींद का खुमार छलका रही थीं। चंद लम्हे लगे थे उसे सूरत-ए-हाल समझने में। शाहिद भाई, आप कब आए? नींद से बोझल होती आंखों को बामुश्किल खोलते हुए उसने इस्तफसार किया। मैं जब भी आऊं तुम्हें उससे मतलब? तुम यहाँ क्यों आई हो? तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे रूम में आने की? वो कड़े तेवर लिए पूछ रहा था। इस बास पुरस पर उसकी नींद की खुमारी भग से कहीं उड़ गई। क्यों, मैं इस कमरे में नहीं आ सकती? उसने उल्टा सवाल दागा। नहीं, उसने तनफ्फुर से कहा। क्यों नहीं आ सकती मैं? वो भी तनकर सामने आ गई। तुम यहाँ इस वक्त इस कमरे में मौजूद होने का मतलब जानती हो? उसे शानों से पकड़कर उसने अपनी तरफ खींचा था। वो कटी पतंग की तरह उसकी तरफ खींचती चली गई। मतलब कुछ भी हो, मगर आपको मेरी तजलील करने का कोई हक नहीं। उसने महज सरगोशी की। जस्ट लीव। तुम्हें तो शर्म आती नहीं ऐसी गैर अखलाकी हरकतें करते हुए और अपने ही घर में नकब लगाते हुए। लेकिन मैं तुम्हारी गलत हरकतें बर्दाश्त नहीं कर सकता। एक झटके से उसे परे धकेलते हुए वो हलक के बल धाड़ा था। वो मभम कर 2 कदम मजीद पीछे हुई। आप क्या कहने की कोशिश कर रहे हैं? मैं तो ये फाइल। बकवास बंद करो और दफ़ा हो जाओ यहाँ से। मुझे तुम्हारी किसी सफाई की ज़रूरत नहीं। उसकी बात काटते हुए उसने फाइल समेत मंतशा को कमरे से बाहर धकेला और दरवाज़ा एक झटके से बंद हुआ था। उफ, इतनी तजलील, इतनी घटिया सोच। उसका वजूद पानी बनकर बहने लगा था। वो मरे मरे कदमों से अपने कमरे में आ गई और बेख्तियार सिसक उठी। तुमसे नेकी बहुत महंगी पड़ती है शाहिद जवार। तुमने हर लम्हे मेरी अना को ठेस पहुंचाई है। मैं तुम्हें कभी माफ़ नहीं करूंगी। वो हिचकियों से रो रही थी। मंतशा, तुम्हें तायाबू नाश्ते पर बुला रहे हैं। औज ने उसे कोई तीसरी बार बुलाया था और उसने 3 बार अभी आई कहकर उसे वापस भेज दिया। मगर मुसलसल पुकार पर उसे कान धरने ही पड़े। सामने ही वो हलाकू खान डाइनिंग चेयर पे बैठा नाश्ते में मसरूफ़ था। उसने भी एक चेयर संभाल ली। मंतशा, बेटे वो फाइल और स्लाइड वगैरह शाहिद को दे दो ताकि वो एक दफ़ा स्टडी कर ले। शाहब जवार ने कहा तो जहाँ शाहिद जवार ठिठका था वहाँ ब्रेड पर जैम लगाती मंतशा के हाथ भी लम्हा भर को साकत हुए थे। मगर अगले ही पल वो अपने काम में मशगूल हो गई। सॉरी तायाबू, मेरे कंप्यूटर में कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम थी, मैं तैयार नहीं कर सकी। उसने लापरवाही से जवाब दिया। लेकिन मैंने तुम्हें कहा था कि तुम शाहिद का कंप्यूटर यूज़ कर लो। जिल्ले हुमा ने कदरे गरम लहजे में कहा। मुझे मुनासिब नहीं लगा। उसका इत्मीनान काबिले दीद था। शाहिद जवार को पूरी गेम समझ में आ गई थी। रात को वो उसे कुछ बताने की कोशिश कर रही थी, मगर वो उसके उल्टे सीधे सवाल जवाबात पर तंग आकर उसकी एक बात ना सुन सका था। अब यकीनन वो उसी हत्तक-आमेज़ रवैये के रद्द अमल के तौर पर ये सब कुछ कर रही थी। मंतशा, अगर तुम नहीं कर सकती थी तो तुम मुझे बता देती बेटा, मैं खुद तैयार कर लेता। शाहब जवार को उससे इस कदर गैर जिम्मेदारी की तवक्को ना थी। सॉरी तायाबू, मुझे पता नहीं था कि आपको आज ही चाहिए होंगे। उसने एक और झूठ बोला। उसे अपने किए की शर्मिंदगी ना थी। तुम जानती हो ना, अगर आज फाइनली प्रिंट्स नहीं दिए गए तो डील कैंसिल हो सकती है। उससे बिजनेस की साख पर क्या असर होगा, मार्केट में हमारे शेयर्स की वैल्यू क्या होगी, तुम्हें सब मालूम है ना। आफ्टर ऑल तुम खुद इस फील्ड से वाबस्ता हो। उसने कोई जवाब नहीं दिया, बस नाश्ते में मसरूफ़ रही। उसकी लापरवाही पर जिल्ले हुमा और सभी जुमला अफराद हैरान थे। वो जानते थे कि शाहिद और मंतशा की एक लम्हे के लिए भी नहीं बनती, मगर महज उसे नीचा दिखाने के लिए वो इस हद तक जाएगी ये किसी के वहमो गुमान में भी ना था। वो इस कदर बदजन थी, इसका अंदाज़ा आज हो रहा था। जाने दे पापा, आप मुझे रफ प्रिंट्स दे दें, मैं सब संभाल लूँगा। उनकी पेशानी पर फैलती तफक्कुर की लकीरों को देखते हुए उसने तसल्ली दी। ओके बेटा, उन्होंने मसनूई बशाशत लहजे में समोते हुए कहा। शाहिद जवार पर हकीकत साफ हो चुकी थी।
محض اپنی انسلٹ کا بدلہ لینے کے لیے اس نے تیار شدہ فائل اور پرنٹس اسے دینے سے انکار کر دیے تھے۔ یہ سچ تھا کہ ان کی آپسی دشمنی کی وجہ سے بزنس کو بہت بڑا دھچکا لگا تھا۔ ڈیل کینسل ہو چکی تھی، کمپنی کو آج ہی نقشے چاہیے تھے۔ اس نے بجھے دل کے ساتھ رات کو شہاب زوار کو اطلاع دی۔ زوار ولا کے در و دیوار سوگوار کیفیت میں ڈوبے تھے۔ منتشا خود نادم تھی، مگر شاہد زوار کے چہرے پر منڈلاتے تفکر کے سائے اسے عجیب سی خوشی دے رہے تھے۔ چند دنوں تک یہ اضمحلال اور موہوم سی اداسی جاری رہی، مگر جلد ہی حالات اپنی ڈگر پر واپس آ گئے۔ مما، بزنس میں اپس اینڈ ڈاؤنز تو آتے رہتے ہیں، یو ڈونٹ وری۔ اسے سخت محنت کرتا دیکھ کر ذل ہما ٹوکتی تو وہ اطمینان سے جواب دیتا، بہرحال یہ اسی کی محنت کا کمال تھا کہ اس نے جلد ہی بگڑتے حالات پر قابو پا لیا تھا۔ آہستہ آہستہ سبھی مطمئن ہو گئے تھے۔ آج تم بھی میرے ساتھ چلو نا، اس نے ایک بار پھر اسے منانے کی کوشش کی۔ نو وے، آج ولاج آپی آ رہی ہیں، میں کہیں نہیں جاؤں گی۔ اس نے بلا تردد انکار کر دیا۔ تو پھر مجھے کیوں بھیج رہی ہو؟ وہ روحان سی ہوئی۔ بھائی، ماہا تمہاری بیسٹ فرینڈ ہے، تم اس کی انگیجمنٹ میں نہیں جاؤ گی تو اسے برا لگے گا، اور ویسے بھی آریز، مزمل اور سعد بھائی آڈیٹوریم جا رہے ہیں، وہاں شاید کانسرٹ ہے، تو کسی کو تو گھر ہونا چاہیے۔ آپی کا بھی اچانک پروگرام بنا ہے، ورنہ وہ بھی اپنا پروگرام کینسل کر دیتے۔ اس نے کباب فریز کرتے ہوئے تفصیلاً جواب دیا۔ ناچار اسے جانا ہی پڑا۔ وہ تیار ہو کر برآمد ہوئی تو اس کی تیاری دیکھ کر اوج کو تو گویا غش ہی آ گئی۔ یہ کیا ہے؟ اس نے چیخ کر پوچھا۔ کیا؟ وہ حیران ہوئی۔ بالکل بھی اندازہ نہیں ہو رہا کہ فنکشن میں جا رہی ہو یا فوتگی پر۔ اس نے منتشا کے میک اپ سے مبرا چہرے پر نظر دوڑاتے ہوئے کھا جانے والے انداز میں کہا، یار جیولری اور میک اپ وغیرہ مجھے پسند نہیں۔ اس نے منہ بسور کر کہا، جانتی ہوں، مگر کبھی کبھار کر لینے میں کوئی حرج نہیں۔ اس نے منتشا کا ہاتھ پکڑا اور اسے اپنے کمرے میں لے آئی۔ پھر وہ نہ کرتی رہی، مگر اس نے منتشا کی ایک نہ سنی۔ اب اس کے ہاتھ کسی ماہرانہ بیوٹیشین کی طرح اس کے چہرے پر چل رہے تھے۔ اس نے آئینے میں خود کو دیکھا تو پہچان ہی نہیں پائی۔ چشمے بددور نظر نہ لگے میری بچی کو کسی کی۔ ہبا زوار نے دیکھتے ہی بلائیں لے ڈالی، ارے یہ کون ہے؟ پہلے تو اتنا خوبصورت چہرہ اس گھر میں کبھی نہیں آیا۔ سعد بھی اس کی تیاری دیکھ کر ٹھٹک گیا۔ کیوں؟ دھوکا کھا گئے نا سعد بھائی، یہ سب میک اپ کی جمائی گئی تہوں کا کمال ہے، جس نے اصلی صورت کو چھپا دیا ہے۔ مزمل نے اسے چھیڑا، نہ یار، ہماری بہن تو میک اپ کے بغیر بھی گڑیا لگتی ہے۔ سعد نے جھٹ سے اس کی طرفداری کی تو اتنی ساری توصیفی نگاہیں خود پر مرکوز پا کر وہ خوامخواہ جھیپ گئی۔ چلیں سعد بھائی؟ ہاں چلو، سعد نے کہا اور اسے ماہا کے گھر ڈراپ کر دیا۔ میرون پشواز زیب تن کیے آنے والی زندگی کے خواب آنکھوں میں سجائے، خوشی سے لو دیتے جذبات اور جگمگاتے چہرے کے ساتھ ماہا بہت خوبصورت لگ رہی تھی۔ بلیک ڈنر سوٹ میں مشائم بہت نکھرا نکھرا اور وجی لگ رہا تھا۔ دونوں کے چہرے ایک دوسرے کو پانے کے احساس سے یوں جگمگا رہے تھے گویا سارا عالم فتح کر لیا ہو۔ منگنی کے ہنگامے تو اختتام پذیر ہونے میں نہ آ رہے تھے، سو 1 بجے اسے واپسی کا خیال آیا۔ اب مجھے چلنا چاہیے مہا، رات کافی گہری ہو گئی ہے۔ کم آن منتشا، کتنا مزہ آ رہا ہے، ابھی کچھ دیر تو رکو۔ میں خود تمہیں چھوڑ آؤں گی، مہا نے اصرار کیا۔ نہیں یار، اچھا نہیں لگتا، تم بس اپنی منگنی انجوائے کرو، اصل میں آلاج آپی آئی ہوئی ہیں، اور دوسرا مما ابھی تک میرے انتظار میں جاگ رہی ہوں گی، مجھے معلوم ہے۔ اس نے عذر تراشا۔ اچھا ٹھیک، چلی جاؤ، زیادہ باتیں مت بناؤ، اس نے مصنوعی خفگی سے کہا تو وہ بے ساختہ کھلکھلا دی۔ تمہیں کوئی پک کرنے آئے گا یا میں ارینج کر دوں؟ لگتا تو نہیں۔ اور وہ جو آدھے درجن سے زیادہ تمہارے کزنز ہیں وہ کس مرض کی دوا ہیں؟ وہ آڈیٹوریم گئے ہیں۔ شاہد بھائی بھی؟ نہیں یار، وہ ایسے کام نہیں کرتے، تو اس ہٹلر سے کہو نا کہ وہ تمہیں آ کر لے جائیں۔ مہا ان کے سر تعلقات سے بخوبی آگاہ تھی۔ توبہ کرو، آدھی رات کو انہیں بلانا گویا اپنی شامت کو آواز دینا۔ اس نے باقاعدہ کانوں کو ہاتھ لگایا۔
बकवास ना करो, इतनी शानदार पर्सनैलिटी है शाहिद भाई की, तुम्हारी जगह मैं होती तो इतने ज़बरदस्त बंदे को कभी नहीं छोड़ती। वो शरारत से खिलखिलाई। मतलब? मंतशा ने आईब्रो सुकेड़े। कुछ नहीं बुद्धू, मैं अयान से कहती हूँ वो तुम्हें छोड़ आएगा। अयान का नाम सुनते ही उसकी पेशानी अरकालूद हो गई थी। जब से वो आई थी उसकी निगाहें मंतशा का एक्सरे करने में मसरूफ़ थीं, जिसे बहुत जल्द उसने महसूस कर लिया था, और अब अयान के साथ जाने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता था। उसने महा को रोकना चाहा मगर वो जा चुकी थी। हो सकता है कोई लेने आ ही जाए। उसने सोचते हुए 7 का नंबर प्रेस किया। काफ़ी देर बाद कॉल रिसीव की गई, मगर दूसरी तरफ बेपनाह शोर था। म्यूज़िक, गाने और न जाने किस किस चीज़ का बेहंगम शोर। उसकी आवाज़ साथ सुन नहीं पा रहा था। उसने चिढ़कर फ़ोन ही बंद कर दिया। मजबूरन उसे शाहिद जवार की मदद लेनी पड़ी। किसी अजनबी के साथ रात के इस पहर तन्हा सफ़र करने से बेहतर था कि वो शाहिद जवार को बुला लेती। उसके साथ सफ़र बेशक तल्ख ही सही मगर महफूज था। उसने डरते डरते शाहिद का नंबर प्रेस किया। तीसरी बेल पर कॉल रिसीव हो गई। वो यकीनन जाग रहा था। हेलो, उसकी गंभीर आवाज़ मंतशा के कानों से टकराई। वो मैं मंतशा बात कर रही हूँ। मालूम है मुझे, क्या बात है? उसकी अहमकाना बात के जवाब में शाहिद जवार ने तप कर कहा, मैं महा के घर हूँ। आज उसकी एंगेजमेंट थी। जाते हुए 7 भाई मुझे ड्रॉप कर गए थे, मगर अब वो ऑडिटोरियम में है तो। मतलूबा बात ज़बान पर आते ही वो खामोश हो गई। तो क्या? वो जानबूझकर अनजान रहा। तो आप मुझे लेने आ जाएं। उसने मध्यम सी सरगोशी की। ओके, उसने कहा और कॉल डिस्कनेक्ट कर दी। कंप्यूटर शट डाउन करने के बाद वो नीचे चला आया जहां हिबा पहले से ही मौजूद थी। चची जान, आप आराम करें, मैं मंतशा को लेने जा रहा हूँ। उनकी फिक्रमंदी और परेशानी को समझते हुए उसने इत्तला दी। तुम उसे ले आओ, तब तक मैं यहीं वेट कर रही हूँ। उन्होंने रसानियत से कहा तो असबात में सर हिलाता निकल गया। उसने यकीनन काफ़ी रैश ड्राइविंग की थी। तभी 45 मिनट बाद ब्लैक सिविक महा के वसी और इस बंगले के गेट के सामने थी। पूरा घर चांदनी में नहाया हुआ था। मंतशा जवार से गेट के सामने ही मंतशा जवार उसे गेट के सामने ही टहलती नजर आ गई। दूसरी लड़की यकीनन महा ही थी। ब्लैक सिविक लॉक करके वो उनकी तरफ बढ़ गया, मगर मंतशा को देखकर तो उसकी नज़र ने वापस पलटने से इनकार कर दिया था। ब्राउन अनारकली फ्रॉक जिस पर गोल्डन मोतियों का काम हुआ था, हम रंग ज्वेलरी पहने, लाइट सा मेकअप किए, वो कयामत ढा रही थी। घने स्याह बाल पुष्ट पर किसी नागिन की तरह पहरा दे रहे थे। आज तो उसकी छप ही निराली थी। एक लम्हे के लिए तो वो अपनी अजली रकाबत भी फरामोश कर बैठा। चले शाहिद भाई, महा से गले मिलते हुए उसने कहा तो शाहिद जवार का इर्तिकाज टूटा। खामखा आपको डिस्टर्ब किया शाहिद भाई, मैंने तो इसे कहा था कि अयान इसे छोड़ आएगा, मगर ये नहीं मानी। महा ने दिली खुलूस से कहा, नो इट्स ओके, ऐसी कोई बात नहीं। शाहिद जवार ने मुरव्वतन मुस्कुराकर कहा और 2-4 इधर उधर की बातों के बाद महा को अल्लाह हाफिज कहते हुए वो दोनों पलट आए। फॉन कलर की शर्ट और ब्लैक पैंट पहने वो मर्दाना वजाहत का शाहकार लग रहा था। उसकी शर्ट का ऊपरी बटन खुला था। थकावट से आंखों में गुलाबी डोरे दौड़ रहे थे। मंतशा का दिल एक लम्हे के लिए बहुत शिद्दत से धड़का था। क्या हुआ? ऐसे क्या देख रही हो? उसके यूं तफसील से देखने पर बेख्तियार जुमला शाहिद जवार की ज़बान से फिसला। चाहते हुए भी वो अपने लहजे को तल्ख नहीं बना सका था। न जाने रात की तारीकी का असर था या उस पुरकशिश हुस्न का कमाल या वक्त का तकाजा। उसने सटपटा कर निगाहें झुकाईं। आप शायद आराम कर रहे थे, मैंने आपको डिस्टर्ब किया, सॉरी फॉर दैट। झुकी पलकों की झालर ने बड़ी बड़ी सुनहरी आंखों को ढक दिया था। पलके झुकाए धीरे धीरे बोलती वो कोई अप्सरा लग रही थी। शाहिद जवार ने कुन अखियों से उसे देखा, मगर दूसरे ही पल नजरें फेर गया। इट्स ओके, तुमने मुझे डिस्टर्ब नहीं किया, वैसे भी मैं ऑफिस का काम कर रहा था, उसने नरमी से कहा और निगाहें विंड स्क्रीन पर जमा दी। उसके बाद मंतशा ने कोई बात नहीं की।
وہ دونوں خاموش تھے مگر ایک دوسرے کے احساس کو بھرپور محسوس کر رہے تھے۔ اس خاموشی میں بھی زو معنی خیزی پنہا تھی۔ پورے راستے اس کی چوڑیوں کی کھنک اس کے شعور میں ہلچل مچاتی رہی تھی، مگر وہ کمزور لمحوں کا غلام بننے والوں میں سے نہ تھا۔ وہ دونوں آگے پیچھے لاؤنج میں داخل ہوئے تھے۔ ہبا بیتابی سے ان کا انتظار کر رہی تھیں۔ اتنی دیر لگا دی شاہی بیٹا؟ میں نے آپ سے کہا تھا چچی جان، میں منتشا کو لے آؤں گا، آپ آرام کریں، اس نے نرمی سے جواب دیا۔ مما آپ کو پتا تو ہے مہا کا گھر ہمارے ایریا سے کافی دور ہے، اس وجہ سے ٹائم لگ گیا۔ منتشا نے بھی ہبا کو تسلی دی۔ اچھا ٹھیک ہے، رات کافی ہو گئی ہے، تم دونوں چینج کر کے آرام کرو، صبح بات ہوگی، ہبا نے محبت آمیز لہجے میں کہا۔ اوکے مما، گڈ نائٹ۔ بائے چچی جان۔ ہبا زوار نے باری باری شاہک اور منتشا کی پیشانی پر بوسہ دیا۔ وہ تو چلے گئے مگر ہبا زوار کے لیے سوچ کے نئے در وا کر گئے۔ ان دونوں کو ایک ساتھ دیکھ کر کسی سوچ کے زیر اثر ان کی آنکھیں چمک اٹھیں۔ ایک خواہش بڑی شدت سے ان کے دل میں مچلی تھی۔ اگلے ہی دن وہ واقعہ رونما ہو گیا جس نے منتشا کو ہلا کر رکھ دیا تھا، اور کچھ جلد ہی شاہک کو بھی پتہ چل گیا کہ وہ غلطی پر تھا۔ دن بھر بے مقصد بلیک سیوک سڑک پر دوڑاتے وہ ان گنت سوچوں میں گھرا تھا۔ اس نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ وہ منتشا سے ایسا سلوک بھی کر سکتا ہے۔ اسے اپنی غلطی کا احساس اگلے آنے والے ساتھ میں ہی ہو چکا تھا، مگر کیا وہ اپنی نفرت میں اس قدر آگے نکل چکا تھا کہ اس نے ایک لمحے کے لیے بھی اس خبر کو، سچائی کو نہیں پرکھا۔ اگر ایسا کوئی بہتان اوج پر لگتا تو وہ ان کی اینٹ سے اینٹ بجا دیتا، لیکن اوج کے کردار پر کبھی شک نہیں کرتا۔ محض اپنی رقابت اور خدشات درست ثابت کرنے کے لیے اس نے منتشا کے وقار کی دھجیاں بکھیر دیں، اس کی ذات کا بھرم چکنا چور کر دیا، اس کو خود اپنے ہی آنگن میں رسوا کر دیا۔ کیا وہ اس سے اس قدر بدگمان تھا کہ اس پر اٹھنے والی انگلیوں کو توڑنے کے بجائے خود ان لوگوں میں شامل ہو گیا اور اسے نہ کردہ گناہ کی سزا میں پامال کر دیا؟ وہ مسلسل اعصابی جنگ سے نڈھال ہو چکا تھا۔ اندر باہر ایک جنگ چھڑی تھی، احتساب کی جنگ، جس میں وہ فاتح نہ ٹھہرا تھا بلکہ الجھ گیا تھا۔ اس نے تھک کر سر سیٹ کی پشت سے ٹکا کر آنکھیں موند لیں۔ شاہک زوار کو آفس میں نامعلوم نمبر سے کال آئی تھی اور خبر منتشا کے بارے میں تھی۔ اس کی تصدیق کے لیے وہ یونیورسٹی گیا تھا اور مشائم نے بھولی سی صورت میں اسے اطلاع دی تھی کہ منتشا آج یونیورسٹی آئی ہی نہیں۔ مشائم کے الفاظ نے اس کا غصہ 7ویں آسمان پر پہنچا دیا۔ وہ آندھی کی طرح گاڑی دوڑاتے ہوئے گھر پہنچا تھا اور اس کے بعد جو ہوا وہ ناقابل فراموش تھا۔ کچھ دیر پہلے شاہک زوار کو مہا کی کال آئی تھی۔ اس نے معذرت خواہانہ انداز میں اسے بتایا کہ آج 1 اپریل تھا تو انہوں نے اپریل فول منایا ہے۔ انہوں نے منتشا کے نکلتے ہی شاہک زوار کو کال کر دی۔ چونکہ منتشا کو لوکل کنوینس سے زوار ولا آنا تھا، لہٰذا اسے پہنچنے میں دیر ہو گئی، مگر اس کے دوست یہ بات بھول گئے کہ جس کو انہوں نے کال کی تھی وہ تو اس کے سائے کا بھی دشمن تھا۔ زوار ولا کے مکین حقیقت سے آگاہ ہو چکے تھے۔ ذل ہما اسے بارہا فون کر چکی تھی مگر فی الوقت وہ کسی سے بات نہیں کرنا چاہتا تھا۔ اس نے سیل آف کر کے ڈیش بورڈ پر ڈال دیا۔ شاہک زوار کی تہمت نے منتشا زوار کو عرش سے فرش پر لا پٹخا تھا۔ شاہک زوار اس قدر ظالم ہوگا اسے اندازہ نہ تھا۔ ایک لمحے میں اسے اپنے ہی گھر کی 4 دیواری میں بدنام کر گیا تھا۔ اس کے کردار کو اس کے لیے سوالیہ نشان بنا گیا تھا۔ سوچوں کے خلجان نے اسے نیم پاگل کر ڈالا تھا۔ مسلسل رونے سے آنکھیں سوج گئی تھیں اور سرخی دوڑ رہی تھی۔ سعد، آریز، مزمل، ہبا اور اوج اسے سمجھا کر تھک گئے تھے، مگر اس کا ذہن اس لمحے سے نکل ہی نہ پا رہا تھا۔ اس نے میری ذات کا بھرم توڑا ہے اوج، اس نے میرے کردار پر انگلی اٹھائی ہے، اس نے میرے نسوانی وقار کو روندا ہے،
اس کے الفاظ نے مجھے بے مول کر دیا ہے، میں اسے کبھی معاف نہیں کروں گی۔ اس نے چیخ چیخ کر دل کا غبار نکالا اور ایک بار پھر شدت سے رو پڑی۔ تمام رات بے مقصد گاڑی سڑکوں پر دوڑانے کے بعد وہ قریباً 5:30 بجے زوار ولا داخل ہوا۔ تھکن سے بدن چور ہو رہا تھا، مگر جو چوٹ اس نے منتشا کو دی تھی اس کے بدلے میں تو یہ کچھ بھی نہ تھی۔ لاؤنج میں اس کا سامنا ہبا سے ہوا تھا۔ سچ شکر کہ وہب اور شہاب زوار گھر پر موجود نہ تھے، لہٰذا وہ معاملے سے بے خبر تھے۔ انہیں دیکھتے ہی ندامت ایک بار پھر اسے گھیرے میں لینے لگی۔ تھک گئے ہوگے، جاؤ شابش، اپنے کمرے میں آرام کرو۔ اسے وہیں صوفے پر براجمان ہوتے دیکھ کر ہبا زوار نے اپنائیت سے کہا۔ وہ چاہ کر بھی ان کے لہجے میں طنز تلاش نہیں کر پایا۔ چچی جان، پلیز مجھے معاف کر دیں۔ شاہک، جو تم نے کیا وہ بجا تھا۔ اگر تمہاری جگہ میں ہوتی تو شاید میں ایسا ہی رد عمل ظاہر کرتی، مگر بیٹا دکھ تو اس بات کا ہے کہ تم نے منتشا کے کردار پر محض ایک فون کال کو ترجیح دی۔ کیا تمہیں میری بیٹی پر اتنا سا بھی اعتماد نہیں؟ کوئی تم سے اس کے بارے میں کچھ بھی کہے گا اور تم یقین کر لو گے۔ کیا تم نے اس کی آنکھیں نہیں دیکھیں جن میں معصومیت کا رنگ بہت نمایاں ہے؟ نہیں دیکھا ہوگا تم نے، مگر میں نے دیکھا ہے شاہک، میں ماں ہوں اس کی، میں نے سب دیکھا ہے۔ وہ نامالود آنکھیں لیے کہہ رہی تھی اور ان کے گلوگیر لہجے پر وہ تڑپ کر رہ گیا۔ پلیز چچی جان، آپ روئے مت، میں جانتا ہوں میں نے غلطی کی ہے اور میں اس پر نادم ہوں۔ آپ پلیز بے فکر رہیے، میں اس سے معذرت کر لوں گا۔ ان کے ہاتھ اپنی گرفت میں لیتے ہوئے وہ محبت سے بولا۔ کوئی بات نہیں شاہک، ایک دوسرے پر اعتماد کرنا سیکھ لیں تو زندگی کبھی مشکلات سے دوچار نہیں ہوتی۔ خدا نے ایک روشن سویرا اسی لیے بنایا ہے کہ پچھلی غلطیوں سے سیکھیں اور سورج کی پہلی کرن کے ساتھ نئے دن کا آغاز نئے انداز سے کیا جائے۔ وہ حلاوت آمیز لہجے میں بولی تو شاہک زوار نے ان کی گود میں سر چھپا لیا۔ وہ دھیرے دھیرے اس کے بال سہلانے لگیں۔ منتشا کا روم روم شاہک زوار کی نفرت میں جل اٹھا تھا۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا ساری دنیا کو فنا کر دے۔ وہ شاہک زوار سے کترانے لگی تھی۔ وہ ایک ہفتے سے اسے منانے کی تگ و دو کر رہا تھا، کارڈز، بکے، گفٹس اور نہ جانے کیا کیا۔ اسے اپنے کمرے میں ملتے مگر وہ دیکھے بغیر ڈسٹ بن کی نظر کر دیتی۔ شاہک زوار نے اس سے روبرو ملنے کے لیے آج آفس سے آف کیا تھا اور بالآخر سپہر میں وہ اسے لان میں کھلے رنگ برنگے پھولوں سے سرگوشیاں کرتے ہوئے مل ہی گئی۔ منتشا نے اسے دیکھتے ہی وہاں سے گزر جانا چاہا، مگر شاہک زوار کی پکار نے اس کے قدم زنجیر کر دیے۔ جی فرمائیے۔ ایک آچٹتی سی نگاہ سفید کاٹن کا شلوار سوٹ زیب تن کیے شاہک زوار پر ڈالتے ہوئے وہ بھڑکیلے لہجے میں بولی۔ بے ساختہ مسکراہٹ اس کے لبوں پر مچل اٹھی۔ کسی کی عزت کو تار تار کر کے اپنی فتح کا جشن منا رہے ہیں؟ اس کی مسکراہٹ پر وہ سلگ ہی تو اٹھی۔ منتشا، جو ہوا اسے بھول جاؤ۔ جو میں نے کیا وہ غلط تھا، وہ محض غصے کا رد عمل تھا، ورنہ میں نے کبھی تمہارے بارے میں کوئی غلط بات نہیں سوچی۔ آئی ایم سوری فار دیٹ۔ بھولنا آپ کے لیے آسان ہوگا، میرے لیے نہیں، اس نے تمسخرانہ انداز میں کہا۔ جانے دو نا منتشا، کیوں خود کو اتنا ڈپریس کر رہی ہو؟ اس نے مفاہمتی انداز اپنایا۔ بس یہی کہنا تھا، اس نے لاپرواہی سے کہا۔ اس کے انداز پر شاہک زوار کو غصہ تو بہت آیا مگر ضبط کر گیا۔ بتاؤ، تم نے مجھے معاف کیا؟ آپ کو میری معافی کی ضرورت ہے؟ اس نے تڑک کر کہا۔ آف کورس، وہ شرارتی انداز میں بولا۔ تو سن لیں مسٹر شاہک، میں آپ کو کبھی معاف نہیں کروں گی، آج کل کبھی نہیں۔ آپ جو چاہیں کریں، گڑ گڑائیں، گھٹنے ٹیکیں، ہاتھ جوڑیں، تب بھی نہیں۔ مائنڈ اٹ۔ الفاظ تھے یا تازیانے شاہک زوار کی عزت نفس کو کچل کر رکھ گئی۔
اس کی عزت نفس پہ یہ کاری ضرب تھی. اس کے اندر کا انا پرست مرد اس تضحیک پر بڑی بےتابی سے بیدار ہوا تھا. سمجھتی کیا ہو اپنے آپ کو تم اس قابل ہو ہی نہیں کہ کوئی تم سے ہمدردی کرے. تم جیسی لڑکی کے ساتھ تو کلام بھی میری شان کے خلاف ہے. معافی مانگنا اور گھٹنے ٹیکنا محض تمہاری خام خیالی ہے. یہ تمہاری بھول ہے مس منتشا زوار. اور اپنی نام نہاد عزت کا اتنا واویلا مت کرو. یہ بھی تمہیں کسی کی زندگی کے صدقے میں ملی ہے. اسے شانوں سے تھام کر اس نے ایک بار پھر شعلے برسائے تھے جس میں منتشا جھلس کر رہ گئی. منتشا کو ایک جھٹکے سے پرے دھکیل کر وہ لمبے لمبے ڈگ بھرتا باہر نکل گیا. وہ ایک بار پھر اسے ذلیل کر کے جا چکا تھا اور ایک بار پھر خود سے کیا گیا منتشا کا عہد ٹوٹ گیا تھا کہ وہ کبھی نہیں روئے گی. وہ رو رہی تھی, ایک بار پھر بلبلا رہی تھی. منتشا اور شاہد کی بول چال بند تھی. ان کے درمیان ہونے والی چھوٹی موٹی جھڑپیں جمود اختیار کر چکی تھیں. انہوں نے قسم کھا لی تھی کہ وہ ایک دوسرے کی شکل نہیں دیکھیں گے. تمام افراد کو حیرت کا خوشگوار جھٹکا لگا تھا. کافی دنوں سے راوی چین ہی چین لکھ رہا تھا. لگتا ہے صلح ہو گئی ہے. اوج نے منتشا کی طرف دیکھتے ہوئے سرگوشی کی. ارے ندی کی یہ دو کنارے مل کیسے گئے؟ کچھ تو دال میں کالا ہے. ساتھ کو بھی فکر لاحق ہوئی. بھیا مجھے تو پوری دال ہی کالی لگ رہی ہے. آریز نے لقمہ دینا اپنا فرض جانا. ویسے آپ لوگوں کو ماننا پڑے گا کہ شاہد بھائی منتشا کے ساتھ اکثر زیادتی کر جاتے ہیں. مزمل نے بڑے معتبرانہ انداز میں کہا. جی منتشا بھی کچھ کم نہیں ہے. اینٹ کا جواب پتھر سے دیتی ہے. آریز فوراً ہی اپنے بھائی کی حمایت میں بولا تھا. یہ تم دونوں کیوں آپس میں لڑنے لگے ہو؟ یہاں بہت اہم معاملہ زیر غور ہے. اوج نے انہیں ڈپٹا. کیا معاملہ زیر غور ہے؟ تمام معاملات کو صبح تک رکھ چھوڑو. رات بہت ہو گئی ہے. جاؤ سب اپنے اپنے کمروں میں اور آرام کرو. ذل ہما نے انٹری دی تو فی الحال انہیں اپنی اہم کانفرنس منسوخ کرنا پڑی. ایک دوسرے کو زوم آئینے انداز میں دیکھتے ہوئے وہ اٹھ گئے.